अस्सलामुअलैकुम दोस्तों जी, मैं तुम्हाकों पता है कि आज 12 रबीउल नबी हैं ते आज असा सारे दोस्त हैं अपने जुलूस के लिए माशाल्लाह दे के निकलना प्यारा जुलूस है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक है तो वैसे ठीक है। मैं सज्जाद साक़ी तुसां देखदे पे YouTube चैनल सज्जाद साक़ी व्लॉग। जिवें कि अज पूरी उम्मत मुसलमान को पता है कि अज 12 रबीउल दा मुबारक दिन है। अज मुबारक दिन आपे प्यारे हजूर पाक सल्लम दी विलादत दा दिन है। ते असा जुलूस कढी वदू, जित्थो जुलूस कढते आयूं सारा माहौल, ते जित्था जुलूस कढी वदू जित्था वेंदे पे मतलब उतो दा सारा माहौल तवाकू दी कहेसू। जिन्हें जिन्हें सर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करता जल्दी जल्दी सर चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बड़ा शुरू करना वीडियो का आगाज माशाल्लाह जुलूस भी रल है, देख गिनों के माशाल्लाह अमाम पूरी पुरजोश है। जमीन साहब झंडा ले रहा हो अपना। अच्छा दोस्तों, जेड़े जेड़े मुसलमान भाई वीडियो देखता पे है, एक बार दुरूद पाक जरूर पढ़ से, ते वीडियो को लाजमी शेयर करे से। मेरी तरफ तमाम मुसलमान भरावान को जश्न ईद मिलादुल नबी मुबारक हो, ढेर ढेर मुबारक। ते गिनों के असा हम जुलूस के अंदर अपने जुलूस सर अपने ही है जिन्हें शिरकत की मिलो और बहुत आवाम द जमे का पीर है जरा जुलूस है अस अपनी मंदिर तरफ रमा दवा इन शाला मंदिर ने पहुंच चैनल जा कर शेयर कर दो। अगर तुम सारे चैनल को सब्सक्राइब अब तक ना में किया तो सब्सक्राइब करो। सरदार साहब माशाल्लाह दोस्तों, इतना आवाम को इकट्ठा कर दिता गया, इतना रोक दिता गया ताकि असा हम मंजिल मकसूद तक पहुँचा लूँ, ताकि अगते रल मिलते इकट्ठे वजूँ के एक प्रोटोकॉल दिन वजूँ ताकि मज़ा आ वे। माशाल्लाह दोस्तों, अपनी मंजिल मकसूद ते पहुंच गए, देख लो के और जिंदगी
Mano, khushi ya khushi.
سبحان اللہ سبحان ربی لول دا سونا مہینہ شروع تھے محفلاں لگے میرے کو تھوڑا جا پیاز بھی میں کھبے جا کھڑے تے میں تو اوے مکے کھڑا تسا تمام مکے بیٹھے یار نہیں مکے دے بولی نہیں نکلے ماشاءاللہ یا رسول اللہ نبی زندہ یعنی اکلے بن رہی آواز دیکھو کیسی ہے میرے نال مل تے پڑو میں چپ تھی ونجا تے والا تواری آواز ہم بھی پیو سبحان اللہ یار دا ذکر ہو تے یار دا یار دا خوش تھی سبحان اللہ یہ دنیا دا دستور ہے کہ لو یار دا ذکر چل پے تے والا خوش تے سی اچھا والا کیا پیغام ہوتا سیتا کیا آکھدا دنیا کو چھوڑو اور رب دا یار ہے سارا یار سبحان اللہ منو خوشی محبوب دے آون نال تل گئے محبوب دے آون نال بڑا غم پتہ کیا ہے بڑا غم محشر دا قیامت دے دن دا نظر دا تکلیفا موت دا تکلیفا سراط دا تکلیفا اور جہنم دا تکلیفا لیکن جب محبوب تشریف گھیندا ہے تو رب نے فرمایا اے محبوبا میں تیرے کو دیکھا یا گنہگار ہے سبحان اللہ پہلے دوستو جلسے دے وچوں تقریباً 12:30 فری تھی تے آ گیا سی تے ہن بھی اساڈے پیر امجد حسین گیلانی دی محفل دے وچ آ گئے تھا میلاد دے میلاد پنے نے ہن لنگر چلدا پے تے تا دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ساکو ہر سال یہ خوشیاں نصیب فرماوے آمین سم آمین اوکے اللہ حافظ